अस्सलाम वालेकुम। फातिमा उर्दू स्टोरी में हम आपको वेलकम करते हैं। आज की हमारी स्टोरी एक ही रास्ता है। चलिए हम आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। इंस्पेक्टर साजिद इलेक्ट्रॉनिक ज़राए से होने वाले जराइम की छानबीन के माहिर थे और इस सिलसिले में इन्हें अपने महकमे में बहुत शोहरत मिली थी। इस वक्त वो एक केस की फाइल को पढ़ रहे थे कि किसी अनजान नंबर से कॉल आई। इन्होंने एक गहरी सांस ली और फ़ोन उठा लिया। दूसरी तरफ कोई अजनबी था, मगर इसने जो इत्तला दी वो अहम थी। फ़ोन करने वाले ने बताया कि सलीम नामी एक नौजवान लड़का एक समाजी तंजीम की आड़ में कुछ नापसंदीदा सरगर्मियों में मलूस था। इंस्पेक्टर साजिद ने थोड़ी ही देर में इस लड़के की खोज लगा ली। वो कॉलेज का एक तालिबे इल्म था और बज़ाहिर इसका साबिक़ा रिकॉर्ड ठीक लग रहा था। इंस्पेक्टर साजिद ने सलीम से ज़ाती तौर पर मिलने का फ़ैसला किया और वो इसके घर पहुंच गए। सलीम बज़ाहिर एक नेक और हमदर्द लड़का था। इंस्पेक्टर साजिद ने अपना तारुफ एक समाजी कारकुन के तौर पर कराया तो सलीम ने खुलकर अपने और अपनी फलाही तंजीम के मकासद बताए और अपनी वेबसाइट भी दिखाई। दरअसल हम गरीब तरीन बच्चों की मदद करते हैं, वो कहता रहा, और वो मदद इस तरह होती है कि इनकी इज्जत नफ्स मजरूह ना हो। फिर हम इसकी वीडियो बना लेते हैं जो अपने YouTube चैनल पर अपलोड कर देते हैं। इस चैनल से कोई आमदनी होना शुरू नहीं हुई, लेकिन अगर हुई तो वो भी इन बच्चों पर खर्च करेंगे। सलीम ने ये कहकर एक वीडियो दिखाई। इसमें कचरे के ढेर के पास चंद बच्चे हाथ से बने एक बहदे से बल्ले से क्रिकेट खेल रहे थे। सलीम इनसे जाकर कुछ बात करता है, फिर इनको बैट देता है। जो बच्चे तेज शॉट लगाते हैं, तेज गेंद कराते हैं, कैच करते हैं, वो इनको इनाम में बैट, गेंदे और लकड़ी की विकेटें तकसीम करता है। आखिर में सारे बच्चे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। वीडियो ख़त्म हुई तो सलीम बोला, बज़ाहिर वीडियो ना ख़ास है और ना इसकी मदद से किसी का कुछ बनेगा, मगर हमारी मिसाल अंधेरे में एक शम्मा जलाने वालों की सी है कि हम अपने हिस्से का अंधेरा ख़त्म करेंगे। इंस्पेक्टर साजिद सलीम की तरफ देखते रह गए। इन्होंने ऐसे नापे तोले अंदाज में किसी को बात करते नहीं सुना था, चुनाचा इनको सलीम की बातों में लुत्फ़ आया, मगर वो कोई काम की बात ना जान सके। इस शाम को इन्होंने सलीम की वेबसाइट को देखा और चंदा देने का तरीक़ाकार देखा तो हैरान रह गए। वहाँ दर्ज था कि हम किसी से चंदा नहीं लेते। चंदा देने के लिए आपको अपनी आमदनी के जायज़ होने का सबूत देना होगा। इलावा अजीन हम सदका फितराना भी नहीं लेते, सिर्फ वो खैरात लेते हैं जिसे अल्लाह की मखलूक पर बगैर किसी इम्तियाज़ के खर्च करने की मुकम्मल इजाज़त हो। इंस्पेक्टर साजिद ने एक जैली आईडी के ज़रिए सलीम से राब्ता किया और उसे 10,000 रुपये देने की पेशकश की। सलीम ने जवाब दिया कि वो इस पर सोचेगा।
اور اپنے دوستوں سے مشورہ کرے گا۔ اس نے انسپکٹر ساجد کو ایک فارم بھیج دیا تاکہ وہ اپنی معلومات دے سکے۔ جلد ہی ایک بڑی تعداد میں لوگ سلیم سے رابطہ کرنے لگے جو اسے مالی امداد فراہم کرنا چاہتے تھے۔ انسپکٹر ساجد ناشتہ کر رہے تھے کہ سلیم کا فون آ گیا۔ جب وہ سلیم کے پاس پہنچے تو سلیم نے بتایا، میرے بارے میں کوئی شخص غلط پرچار کر رہا تھا، اس کا پتہ چل گیا ہے، وہ اس کا دوست سہیل ہے۔ انسپکٹر ساجد نے فوری کارروائی کرتے ہوئے سہیل کو تھانے بلوا لیا۔ جب وہ انسپکٹر ساجد کے سامنے آیا تو مطمئن لگ رہا تھا۔ اس نے بغیر کسی سوال کے اپنا بیان دینا شروع کر دیا۔ انسپکٹر صاحب، میں اپنا جرم قبول کرتا ہوں۔ میں نے آپ کو فون کیا، اسی طرح میڈیا تک بھی سلیم کے متعلق اطلاعات پہنچائی۔ اس سارے معاملے کے پیچھے میں ہی تھا۔ تو تم نے سلیم سے بدلہ لیا؟ انسپکٹر ساجد نے پوچھا۔ اس بات کا کیا ہے؟ اس نے تمہاری منفی سوچوں کی بنا پر تمہیں اپنی تنظیم سے الگ کیا۔ تم اسے نقصان پہنچانا چاہتے تھے۔ سہیل مسکرایا اور بولا، انسپکٹر صاحب، میں سلیم کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ وہ بہت ہی نیک طریقہ کیا ہے۔ پھر بھی آج میرا دوست پورے ملک میں مشہور ہو چکا ہے۔ اسے اب پیسے کی کوئی فکر نہیں۔ مجھے امید ہے اس کی ذات سے لوگوں کو بہت فائدہ پہنچے گا۔ میرا مقصد پورا ہو چکا ہے۔ انسپکٹر ساجد نے سوچتی نظروں سے سہیل کی طرف دیکھا اور پھر بولے، تم بھی حیرت انگیز حد تک باخبر انسان ہو اور جدید زمانے کے تقاضے جانتے ہو۔ بے شک تم نے غلط راستہ اختیار کیا، مگر میں تمہیں معاف کرتے ہوئے یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آئندہ اس طرح قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مت کھیلنا۔ اور سلیم اب بھی تمہیں اپنا دوست سمجھتا ہے، اس کے ساتھ مل جاؤ۔ ایک اور ایک مل کر 11 ہوتے ہیں۔ دونوں کا راستہ ایک ہی ہے، اس لیے اس کے ساتھ چلو۔ یہی دوستی اور کامیابی کا راستہ ہے۔ میں ضرور سلیم سے معافی مانگوں گا اور آپ کا بہت بہت شکریہ، سہیل نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ انسپکٹر ساجد اسے جاتے ہوئے دیکھنے لگے۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل فاطمہ اردو اسٹوری کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی تمام اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں اور آپ سن سکیں۔ اللہ حافظ۔